अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा। आप हमेशा की तरह आपके साथ मुलाकात हो रही है उर्दू अकेडमी के यूट्यूब चैनल से। आज हम बहुत अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं और वो मौजू है कि उर्दू में दरख्वास्त लिखने का तरीका क्या है। जैसा कि हम जानते हैं कि हमें ये दरख्वास्त का जो पैटर्न है ये मैट्रिक में और मिडिल क्लास में और मुख्तलिफ़ क्लासेस में पढ़ाया जाता है, मगर हमेशा तालिब इल्म इस दरख्वास्त को लिखने में गलती करते हैं। ज़्यादातर बच्चों को उर्दू दरख्वास्त लिखना नहीं आती और उर्दू दरख्वास्त इसलिए मुश्किल है कि इसके साथ जो अलामतें इस्तेमाल होती हैं वो अलामतें अमूमन तालिब इल्म जो है वो भूल जाते हैं। आज मैं फ़र्स्ट ईयर का दरख्वास्त पैटर्न बताऊंगा, लेकिन इसके साथ साथ ये दरख्वास्त पैटर्न जो हम आज फर्स्ट ईयर में पढ़ने जा रहे हैं, यही पैटर्न PMS, CSS और दीगर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा ज़िंदगी में आपको कहीं भी दरख्वास्त लिखनी पड़ सकती है, तो कम अज़ कम अगर आपके ज़हन में ये पैटर्न होगा तो आपको दरख्वास्त लिखने में बहुत आसानी होती है। हमारे तालिब इल्म सारी ज़िंदगी अगरचे 5वीं क्लास के बाद उन्हें बार बार दरख्वास्त सिखाई जाती है क्लास के अंदर, मगर जब भी वो इम्तिहानी सेंटर में बैठते हैं तो वो दरख्वास्त लिखने में बहुत सारी बुनियादी गलतियाँ कर जाते हैं। आज हम आपको उन गलतियों के बारे में बताएंगे और दरख्वास्त का जो परफेक्ट और बेहतरीन तरीका है उससे हम आपको मुतारिफ़ करवाएंगे। सबसे पहले तो याद रखें कि दरख्वास्त में सबसे पहली लाइन जो होती है वो बखिदमत जनाब की होती है, यानी आप जिस शख्सियत को दरख्वास्त लिखना चाह रहे हैं आपने उसको मुखातब करना होता है। अब यहाँ प्रॉब्लम ये होती है कि हमारे बहुत सारे तालिब इल्म बखिदमत जनाब के साथ जनाब भी लगाते हैं और फॉर एग्ज़ाम्पल अगर प्रिंसिपल को दरख्वास्त लिख रहे हैं तो उसके बाद साहब भी लगा देते हैं। एक बात याद रखें कि या आपने जनाब का साबका लगाना होता है या आपने साहब का लाहका लगाना होता है। दोनों साबका और लाहका आप एक साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर आप ये लिख रहे हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल तो उसके बाद साहब नहीं आएगा, क्योंकि आपने पहले इज़्ज़त के लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया है। और अगर आपने किसी को लिखना है प्रिंसिपल साहब तो फिर आप जनाब का लफ्ज़ नहीं लिखेंगे बखिदमत जनाब का, क्योंकि आप बाद में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ज़्यादा बेहतर ये होता है कि आप पहले वाला यानी साबका जो है उसको आप इस्तेमाल करें। तो बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, ये जिसको आप दरख्वास्त लिख रहे हैं, चेयरमैन है या कोई भी डिपार्टमेंट का हेड है, CEO है, या किसी भी डिपार्टमेंट को के हेड को या किसी भी शख्स को आप दरख्वास्त लिख रहे हैं, चेयरमैन बोर्ड के नाम दरख्वास्त लिख रहे हैं, वापटा के ऑफिसर के नाम दरख्वास्त लिख रहे हैं, गैपको ऑफिसर यानी कि उसके नाम या लेस्को के नाम दरख्वास्त लिख रहे हैं, हेल्थ ऑफिसर के नाम दरख्वास्त लिख रहे हैं, तो जिसके नाम आप दरख्वास्त लिख रहे हैं आपने उसको मुखातब करना है कि बखिदमत जनाब प्रिंसिपल या बखिदमत जनाब चेयरमैन। आगे आप प्रिंसिपल के बाद जब साहब नहीं लगाएंगे तो आपने कॉमा लगाना है। जैसा कि ये तस्वीर आपके सामने राउंड हो रही है, इस तस्वीर में आप देख भी सकते हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज, फिर कॉमा, सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी या लाहौर या गुजरावाला। एक मिसाल के तौर पर मैं कह रहा हूँ। तो पहली लाइन है, आप देखिए कि इसमें मैंने 2 कॉमे लगाए हैं, एक प्रिंसिपल के बाद लगाया है और एक मैंने इदारे का नाम लिखने के बाद लगाया है। फॉर एग्जांपल मैं चेयरमैन लाहौर बोर्ड के नाम दरख्वास्त लिख रहा हूँ तो मैं लिखूंगा बखिदमत जनाब चेयरमैन बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन, फिर दोबारा कॉमा और उसके बाद लाहौर। उसके बाद अगला ऑप्शन है उन्वान का। उन्वान के बाद देखिएगा कि मैंने 2 डॉट्स लगाए हैं जिसको हम राबता की अलामत कहते हैं। तो पहली लाइन के फौरन बाद आपने उन्वान बिल्कुल राइट साइड पे लिखना है। उन्वान बखिदमत जनाब तो आपने बिल्कुल दरमियान में लिखना है, लेकिन आपने राइट साइड पे उन्वान लिखना है, उसके आगे राबता की अलामत लगानी है और फिर आपने उन्वान लिखना है दरख्वास्त का। या आपने कोशिश ये करनी है कि जितना मुख्तसर उन्वान हो वो आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि अगर उन्वान आपका लेंथी हो जाए तो दरख्वास्त का जो मज़ा है वो नहीं रहता। कोशिश की जाती है कि मुख्तसर उन्वान होना चाहिए। जैसा कि मैं कहता हूँ उन्वान में उन्वान लिख के राब्ता की अलामत लगा के उसके बाद मैं कहता हूँ दरख्वास्त बराए हसूल सर्टिफिकेट या दरख्वास्त बराए हसूल मुलाजमत। ये 3-4 लफ्ज़ों में मैंने दरख्वास्त का उन्वान लिख दिया। उसके बाद अगला जो है जनाब आली आता है। यहाँ बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, वो जनाब आली में लाम के ऊपर खड़ी डाल देते हैं या ये पर खड़ी ज़बर डाल देते हैं। तो लाम के ऊपर या ये पे कतन खड़ी ज़बर नहीं होती।
ہمیشہ جناب عالی ہوتا ہے، جناب اعلیٰ کوئی لفظ نہیں ہوتا۔ تو جناب عالی جو لفظ ہے وہ آپ رائٹ سائڈ پہ بھی لکھ سکتے ہیں اور آپ درمیان میں بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے آگے آپ نے ندائیہ یا فجائیہ کی علامت لگانی ہے جو آپ کو اس پیٹرن کے اندر نظر آ رہی ہے۔ تو جناب عالی کے بعد پھر آپ نیچے کنٹینٹ ٹیکسٹ کے اوپر آ جائیں گے۔ ٹیکسٹ جو ہے وہ آپ لکھیں گے جو بھی آپ کا درخواست کا مدعا ہے۔ آپ کوشش کریں کہ مختصر مگر جامع، یعنی درخواست بہت لینتھی اچھی نہیں لگتی، کیونکہ جس افسر کو آپ درخواست لکھ رہے ہوتے ہیں اس کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ آپ کی 2 صفحے کی درخواست پڑھے۔ تو ہمیشہ درخواست مختصر مگر جامع، یعنی آپ اس میں تمام باتوں کو لکھ بھی دیں اور انتہائی مختصر اور سمرائز کر کے چیزوں کو لکھیں۔ تو 3 4 یا 5 لائنوں کی درخواست یا 1 پیراگراف کی درخواست، یا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے جس طرح آپ درخواست لکھ رہے ہیں حصول ملازمت کی، تو وہاں آپ کو 2 پیراگراف بھی لکھنے پڑ سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے اپنی کوالیفیکیشن اور آپ کا سارا ڈیٹا جو ہے ڈگری کا اور یہ سارا دینا ہوتا ہے، تو وہاں آپ کو 1 صفحے کے اوپر بھی درخواست پھیلانا پڑ جاتی ہے۔ تو درخواست لکھنے کے بعد آخر میں آپ لکھتے ہیں آپ کی نوازش ہوگی۔ آپ کی عین نوازش ایک بہت پرانا جملہ ہو گیا ہے، آپ لکھ دیں مہربانی ہوگی، نوازش ہوگی، آپ کا بہت شکریہ، کوئی بھی اس طرح کا جو ایک سٹیٹمنٹ ہے وہ آپ دے سکتے ہیں، یعنی آپ نے شکریہ ادا کرنا، وہ کچھ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ وہ جو آپ کی عین نوازش والا لفظ ہے یا جملہ ہے وہ بہت پرانا ہو گیا ہے، میٹرک کے بچوں والا، لیکن اگر آپ وہ بھی لکھنا چاہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اس کے بعد بالکل لیفٹ سائڈ پہ آپ نے 3 چیزیں آپ لکھ سکتے ہیں: العارض یا عرض گزار، درخواست گزار یا تابع فرما۔ یہ 3 4 لفظ ہیں۔ تابع دار کا لفظ غلط ہوتا ہے، آپ نے تابع دار کا لفظ استعمال نہیں کرنا، تابع فرما کا کر سکتے ہیں، یا اس کے علاوہ درخواست گزار، عرض گزار یا العارض، اس طرح کا کوئی لفظ آپ لکھ سکتے ہیں۔ اس کے نیچے بورڈ کے اندر تو بچے الف بے جیم لکھ دیتے ہیں یا حمزہ چھوٹی یہ بڑی یہ لکھ دیتے ہیں، لیکن اگر آپ ایکچوئل کسی کو درخواست لکھ رہے ہیں تو پھر آپ نے پوری ڈیٹیل اس میں لکھنی ہوتی ہے، اپنا نام، والد کا نام، آپ کا سٹیٹس، یا جس چیز کے لیے آپ درخواست لکھ رہے ہیں تو آپ نے اپنا تھوڑا سا اس میں تعارف کروانا ہوتا ہے۔ اب آخر میں ایک چیز آتی ہے تاریخ کی۔ تاریخ آپ نے جو آپ کی درخواست گزار والی لائن ہوگی، جہاں آپ نے العارض یا عرض گزار یا تابع فرما لکھا ہوگا، اس کے بالکل رائٹ سائڈ پہ آپ ایک درخواست کا آپشن دیتے ہیں، تاریخ کا آپشن لگاتے ہیں۔ تو تاریخ کا لفظ آپ نے اردو میں لکھنا ہے، یا آپ مورخہ لکھ لیں یا آپ تاریخ کا ہی لفظ لکھ لیں، اور اس کے بعد آپ نے رابطہ کی علامت ڈالنی ہے، 2 ڈاٹ جو اوپر آپ نے عنوان کے بعد بھی لکھے تھے، اور اس کے بعد آپ نے تاریخ لکھنی ہے 2 شکل میں، یا تو آپ اس شکل میں لکھ لیں رومن اردو میں کہ 3 مارچ 2025، یعنی کہ ایک رومن میں، دوسرا آپ اردو میں لکھیں کہ 22 مارچ 22 مارچ پھر 2025، یعنی اس طرح آپ لکھ لیں۔ یہ 2 طریقے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی طریقہ جو سلیش ڈال کے لکھا جاتا ہے یا انگریزی میں لکھا جاتا ہے، وہ تمام طریقے، تمام پیٹرن تاریخ لکھنے کا غلط ہوتا ہے۔ ابھی آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے، یا میں آپ کو جو آپ کے ساتھ پیپر ایک اپلیکیشن کا طریقہ کار جو نظر آ رہا ہے اس کو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تو یہ ایک مختصر سا طریقہ ہے۔ اب اس میں ہم نمبر کیسے بورڈ میں آتے ہیں؟ 10 نمبر کی درخواست ہوتی ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں 5 نمبر پیٹرن کے ہیں اور 5 نمبر جو ہیں وہ ٹیکسٹ کی ہیں۔ پہلے ہم پیٹرن کو دیکھتے ہیں۔ ایک نمبر تو پہلی لائن کا ہوتا ہے، دوسرا نمبر عنوان کا ہوتا ہے، تیسرا نمبر جناب عالی کا ہوتا ہے، چوتھا نمبر اینڈ پہ العارض کا ہوتا ہے، اور 5واں نمبر تاریخ کا ہوتا ہے۔ یہ 5 نمبر تو آپ کے تاریخ کے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو 5 نمبر ہوں گے وہ آپ کے ٹیکسٹ میں سے ہوں گے۔ یاد رکھیں، بورڈ میں جو بچے درخواست لکھنے جا رہے ہیں وہ یہ ذہن میں رکھیں کہ درخواست وہ واحد کوشچن ہوتا ہے، یہ چند کوشچنز میں آتا ہے جس میں 10 میں سے 10 نمبر مل جاتے ہیں۔ اگر آپ کا پیٹرن بالکل ٹھیک ہے تو آپ کو ٹیکسٹ میں 3 سے 4 نمبر بھی مل جائیں تو آپ کو درخواست میں 10 یا 9 نمبر آسانی سے مل جاتے ہیں۔ اور یہ پیٹرن آپ نے پوری زندگی فالو کرنا ہے۔ زندگی میں کہیں بھی آپ کو اردو میں درخواست لکھنا پڑ سکتی ہے تو آپ اسی پیٹرن کو فالو کریں گے۔ یہ درخواست کا طریقہ ہو گیا۔ انشاءاللہ میں آہستہ آہستہ پورے پیٹرن کو ڈسکس کرنے جا رہا ہوں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے پیج یعنی یوٹیوب چینل اردو اکیڈمی کو آپ لائک کر لیں، سبسکرائب کر لیں، تاکہ میں پورا انٹرمیڈیٹ کا، پی ایم ایس کا، سی ایس ایس کا جتنا بھی اردو کا سلیبس ہے میں اس کے اوپر اپنے لیکچر اپلوڈ کر رہا ہوں، تاکہ آپ لوگوں کو سیکھنے میں اور سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ ہم انشاءاللہ ان لیکچرز کو بہت آسان فہم کر کے آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔